अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज वॉइस ऑफ ओवरसीज़ की तरफ से एक प्रोग्राम तरतीब दिया है जो अहमद फराज के हवाले से है। पिछले दिनों हमने एक मुशायरा कराया था, तो उसमें इंडिया से आए हुए कुछ शायर हज़रात से मेरी बातचीत हुई। तो मैंने उनसे पूछा कि आपके नज़दीक इस सदी का जो है बड़ा शायर कौन हो सकता है। तो आप यकीन कीजिए, मैं उस वक्त मेरा चेहरा खिलखिला उठा, मैं खुशी से झूम उठा जब इंडियन शायरों ने इस सदी का बड़ा शायर अहमद फराज को कहा। तो हमारी खुशनसीबी है कि वो शायर जो है हमारे मुल्क का सरमाया था। रजब खान अब्बासी साहब किसी तारफ़ के मोहताज नहीं हैं, कोयत कम्यूनिटी में बहुत अपनी खदमात अंजाम दे रहे हैं, लीगल एडवाइज़र भी हैं। पिछले दिनों हमारी उनसे बातचीत हुई तो उन्होंने मुझे बताया कि जब अहमद फराज के हवाले से कोई तकरीब हो या उसका कोई दिन मनाया जाए तो मैं ज़रूर वहाँ आऊँगा। तो आज हम उनसे पूछते हैं, रजब अब्बासी साहब, अहमद फराज साहब कोयत आए थे? अहमद फराज साहब कोयत तशरीफ़ लाए थे और मेरी उनसे मुलाकात हुई थी। इस सदी के अजीम शायर से मिलने का मुझे शरफ़ हासिल हुआ और मैं उनसे बड़ा मुतासर हुआ। नैन लिखने वालों की हमेशा हौसला अफजाई करते थे। अपने एक इंटरव्यू में कहते हैं, जब मैंने स्क्रिप्ट राइटर की हैसियत से रेडियो पे काम शुरू किया तो मेरी उर्दू बहुत कमज़ोर थी। मेरे दोस्त अहबाब अक्सर मुझसे सीनियर मेरा मजाक उड़ाते थे और कहते थे कि अगर अपनी उर्दू सही करनी है तो किसी दिल्ली वाली से शादी कर लें। और बेबाक, इस सदी के बेबाक मुजाहिद आप उन्हें कह सकते हैं, इतने नाडर शायर कि उन्होंने अपनी नज़म मुहासरा में जिस तरह बयान किया, मैं इनकी नज़र मुहासरा पेश करता हूँ। मेरे गनीम ने मुझको पैगाम भेजा है कि हल्का जन है मेरे गिर्द लश्करी उसके, फसीले शहर के हर बुर्ज हर मिनारे पर, कमा बदस से ताज़ा हैं अस्करी उसके। वो बरक लहर बुझा दी गई जिसकी तपश वजूद खाक में आतिश फिशां जगाती थी, बिछा दिया गया बारूद उसके पानी में, वो जुए आब जो मेरी गली को आती थी। सभी दरीदा दैन अब बदन दरीदा हुए, सारे सुपुर्दे दारुल हसन सर कशीदा हुए। तमाम सूफी सालिक सयूख व इमाम उम्मीद लुत्फ़े कट निगाह में हैं, मज़ज़ीन अदालत हल्फ उठाने को मिसाले बुगरम नशिस्ता राह में हैं। तुम अहले पंदार के सनागर थे, वो आसमाने हुर्फ के नजूम हैं, बस इस कदर था कि दरबार से बुलावा था, गदागराने सुखन के हजूम सामने हैं। कलंदराने वफा की असास तो देखो, तुम्हारे साथ है कौन आस पास तो देखो। तो शर्त यह है जो जां की अमा चाहते हो, अपने लो व कलम कतल गाह में रख दो, एक तुम हो जो गैरत को राह में रख दो। ये शर्तनामा जो देखा तो एलची से कहा, उसे खबर नहीं तारीख क्या सिखाती है। रात जब किसी खुर्शीद को शहीद करे, सुबह एक नया सूरज तराश जाती है। ये जवाब है मेरा मेरे अदू के लिए, मुझको हिर्से करम है न खौफे खमियाजा। उसे है फतवते शमशीर पे घमंड बहुत, उसे नहीं शिकोए कलम का अंदाज़ा। मेरा कलम नहीं किरदार उस मुहाफ़िज़ का, जो अपने शहर को मैसूर करके नाज करे। मेरा कलम नहीं कासा किसी सबकसर का, जो गास्पों को कसीदों से सरफराज करे। मेरा कलम नहीं औजार उस नकबज़न का, जो अपने घर की छत में शगाफ डालता है। मेरा कलम नहीं तस्बीह उस मुबल्लिग की, जो हरदम बंदगी का हिसाब रखता है। मेरा कलम तो इमानत है मेरे लोगों की, मेरा कलम अदालत मेरे ज़मीर की है। इसीलिए जो लिखा तपाके जान से लिखा, जबी लोच की ज़बान तीर की है। मैं कट गिरूं कि सलामत रहूं, यकीन है मुझे ये एसारे सितम कोई तो गिराएगा। तमाम उम्र की इज़ा रसीनियों की कसम, मेरे कलम का सफ़र रायगा न जाएगा। इतने अजीम शायर थे। माशाल्लाह, वाह वाह, बहुत अच्छा। अब माशाल्लाह, एक तो ये है कि वाकई आज
آج ہمیں احساس ہو رہا ہے جب ہم لوگوں سے ملتے ہیں کہ احمد فراز واقعی ان کا جو کلام تھا، ان کی جو چیزیں تھیں، آج ہمیں انہیں قدر ہوتی ہے. ہم اپنے لیجنڈ کو، اپنے فنکاروں کو، اپنے عظیم لوگوں کو ان کے مرنے کے بعد یاد کرتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ ہم لوگ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ بڑے بڑے شاعر شعراء حضرات، میر تقی میر، انہیں بھی اپنی زندگی میں وہ پذیر آئی، وہ مقام نہیں ملا، ان کے مرنے کے بعد ہی انہیں حاصل ہوا. اسی طرح مرزا اسد اللہ خان غالب، انہیں بھی جو مقام ملا ان کے مرنے کے بعد ملا ہمیشہ. اور احمد فراز واحد وہ شاعر ہیں جنہیں اپنی زندگی میں مقام مل چکا تھا. احمد فراز، فیض احمد فیض، علامہ محمد اقبال، حبیب چالب، یہ ہمارے قومی سرمایہ ہیں. انہوں نے ہر موقع پر قوم کی حوصلہ افزائی کی. اچھا، ماشاءاللہ آپ کو تو زبان زد ہیں ان کی شاعری. آپ ہمیں بتا سکتے ہیں کہ کچھ ایسے اشعار ہوں جن کو آپ کہتے ہوں کہ مطلب یہ تو ایسے گوہر نایاب ہے. میں ویسے تو ان کی ہر چیز، ان کی کوئی موضوع ایسا نہیں تھا جنہوں نے نہ کیا ہو، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ ایسا موضوع ہو جس کو انہوں نے ایسے 4 اشعار ایسے ہوں جو آپ کہیں گے باقی یہ بہت اعلیٰ ہے. گور نایاب آپ کہہ سکتے ہیں. ان کی نظم، ان کی غزل، جس غزل کو بھی آپ اٹھا کر دیکھ لیں. اب کہ نہیں تجدید وفا کا امکان جانا، یاد کیا تجھ کو دلائیں تیرا پیمان جانا. موسم کی ادا دیکھ کر یوں ہی یاد آیا ہے، کس قدر جلد بدل جاتے ہیں انسان جانا. زندگی تیری عطا تھی سو تیرے نام کی ہے، ہم نے جس طرح بھی بسر کی تیرا احسان جانا. دل یہ کہتا ہے کہ شاید ہو فسردہ تم بھی، دل کی کیا بات کریں دل تو ہے ناداں جانا. اول کی محبت کے نشے یاد تو کر، بے پیے بھی تیرا چہرہ تھا گلستان جانا. آخر تو یہ عالم ہے کہ اب ہوش نہیں، رگ مینا سلگ اٹھی کہ رگ جان جانا. ہم بھی سادہ تھے، ہم نے سمجھ رکھا تھا، غم دوراں سے جدا ہے غم جان جانا. ہوش آیا تو سبھی خواب تھے ریزہ ریزہ، اڑتے ہوئے ابراق جیسے پریشان جانا. کیا بات ہے، کیا بات ہے. آج ہم نے رجب خان عباسی صاحب کا ایک اور روپ دیکھا کہ آج انہوں نے احمد فراز کو جو خراج تحسین پیش کیا، ان کی نظمیں، ان کی یاد ہیں، یہ اظہار محبت ہے. اچھا، اب پروگرام ختم کرنے سے پہلے میں آپ سے احمد فراز کی ربائی کے حوالے سے بات کروں گا، تو آپ ہمیں وہ ربائی ضرور سنا دیں. لفظوں میں افسانے ڈھونڈتے ہیں ہم لوگ، لمحوں میں زمانے ڈھونڈتے ہیں ہم لوگ. تو زہر ہی دے شراب کہہ کر ساقی، جینے کے بہانے ڈھونڈتے ہیں ہم لوگ. بہت شکریہ جناب، بہت شکریہ.